हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। ये मिड मंथ की रीडिंग है और हम देखेंगे कि 15 फरवरी से लेके एंड ऑफ द मंथ तक क्या सिचुएशन रहेगी फॉर एक्वेरियस, सन, मून एंड असेंडेंट लोगों के लिए। रीडिंग जो है एज़ यूजुअल करियर और रिलेशनशिप ओरिएंटेड होगी। सो स्टार्ट करते हैं। अच्छा, स्टार्ट करने से पहले मैं ये बात ज़रूर इस्टेब्लिश करना चाहूँगी कि हम दुनिया में हर वक्त किसी न किसी के साथ कोई ना कोई रिलेशनशिप बना रहे होते हैं। ये कनेक्शन हो सकता है, ये रिलेशनशिप हो सकता है। और ये ज़रूरी, जब मैं रिलेशनशिप के लिए रीडिंग कर रही हूँ तो ज़रूरी नहीं होता कि रोमांटिक रिलेशनशिप ही हो। इवन जो लोग करियर के लिए सिर्फ रीडिंग देख रहे हैं उनको भी पूरी रीडिंग देखनी चाहिए, क्योंकि करियर के ऊपर, वर्क स्पेस के ऊपर भी आपको लोगों से ताल्लुकात बनाने होते हैं। सो स्टार्ट करते हैं एक्वेरियस लोगों के लिए, सन, मून एंड असेंडेंट, और देखते हैं कि रीसेंट पास्ट में क्या सिचुएशन थी आपके लिए। सो आई हैव ओवर हेयर किंग ऑफ वॉन्ड्स, द लवर्स और 5 ऑफ कप्स। पिछले कुछ अरसे में यकीनन कोई शख्स इस किस्म का आपके आसपास मौजूद था, या ये कह लें कि आप में इंटरेस्टेड था, जिसने फैसला ये किया कि भाई आपके साथ ताल्लुक़ नहीं रखना, और अल्टीमेटली वो आपको छोड़ के चले गए। ये बात जो है ये बिल्कुल ऐसा हो सकता है कि 4-5 महीने पुरानी हो। कुछ लोगों के लिए ये बात पिछले साल मिड ईयर की हो सकती है, और ये शख्स जो है या ये पर्सन जो है ये काफ़ी पुराना आपका जानने वाला हो सकता है, कुछ साल पुराना जानने वाला आपका हो सकता है। सो ये सूरत हाल है रीसेंट पास में। अब देखते हैं कि ये सारी सिचुएशन को कैसे डेवलप हो रही है 15 फरवरी से लेके और एंड ऑफ द मंथ तक। नया स्टार्ट लेने की कोशिश की जा रही है, इसमें कोई शक नहीं है। और ये कोशिशें जो हैं ये ऐसी हैं जहाँ पे एक तरफ तो नया स्टार्ट लेने की कोशिश है, लेकिन साथ ही साथ आपके हालात इस किस्म के नहीं हैं कि वो आपको इस बात की इजाज़त दें, या ये कह लें कि आप इतने ज़्यादा अंडर प्रेशर हैं और मामलात की वजह से कि आप फ़िलहाल इस रिलेशनशिप को बेहतर बनाने के लिए कुछ ज़्यादा कोशिश नहीं कर पा रहे। और मुझे ये लगता है कि इस पर्सन के साथ अभी आपकी जो कम्युनिकेशन है या तो वो है ही नहीं, और अगर है तो वो कुछ आर्ग्यूमेंटेटिव किस्म की कम्युनिकेशन हो सकती है, जहाँ पे मतलब कुछ अच्छी बात इस सेंस में नहीं है जो कि प्रोडक्टिव हो, जो कि रिलेशनशिप बनाने में या बढ़ाने में आगे फ़ायदेमंद हो, बल्कि अभी आर्ग्यूमेंट एक दूसरे के साथ खामखा की खींचातानी, खामखा की चिक चिक जो होती है वो नज़र आ रही है कि वो इस ड्यूरेशन में होती हुई यहाँ पे नज़र आ रही है। अच्छा, अब ये जो नया स्टार्ट लेना है ये आपकी जो अभी तक टाइम पीरियड शायद ऐसा नहीं आया जिसमें ये आपकी कोशिशें जो हैं सक्सेसफुल साबित हो सकें। दूसरी बात ये कि कोई ना कोई मसाइल आपकी ज़िंदगी में ऐसे मौजूद हैं जिनको हल करना आपके लिए पहले जो है वो प्रायोरिटी के ऊपर है। ये आपके जॉब के मसाइल या फैमिली के मसाइल या कुछ और इस किस्म के मसले हो सकते हैं। कुछ लोगों के लिए इवन ये हेल्थ इश्यूज़ भी हो सकते हैं जिनको आपको हैंडल करना ज़रूरी है, और उसके बाद ही फिर आप इस पर्सन की तरफ जा सकेंगे। सो ये 15 दिन जो हैं ये रिलेशनशिप, रोमांटिक रिलेशनशिप ख़ास तौर पे उसके लिहाज से कुछ बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव नज़र नहीं आ रहा है। कमिंग फ्यूचर में आई हैव ओवर हेयर किंग ऑफ पेंटिकल्स, जस्टिस और 5 ऑफ सोर्ड्स। अच्छा जी, आने वाले दिनों में आप अपनी गेम को बढ़ाते हुए, अपनी पोजीशन को बेहतर बनाते हुए नज़र आ रहे हैं। आप में से हो सकता है कि कुछ लोग जो हैं वो चीज़ों को, ताल्लुकात को, रिलेशनशिप को बैलेंस करने की कोशिश करें, लेकिन कुछ लोग जो हैं वो ऐसे भी होंगे जो कमिटमेंट करने की कोशिश कर रहे हों। ये एक ऐसा लीगल डॉक्यूमेंट हो सकता है जो कि शादी का डॉक्यूमेंट होता है, तो हो सकता है कि कुछ लोग ये भी करने की कोशिश कर रहे हो। लेकिन यहाँ पे अगर आप देखें तो एक कंसिस्टेंटली जो बात नज़र आ रही है 5 ऑफ पेंटिकल्स, 5 ऑफ वॉन्ड्स और 5 ऑफ सोर्ड्स। ठीक है, ये जो बात है वो ये है कि आप दोनों एक दूसरे के साथ फेयर नहीं है, या कम से कम एटलीस्ट आप में से कोई एक जो है वो दूसरे के साथ इतना फेयर नहीं है।
اب آپ یہاں پہ بینگ این ایکویریس پرسن یہ بات سمجھ سکتے ہیں کہ آپ کی اصل انٹینشن اس پرسن کے حوالے سے کیا ہے، کیونکہ یہ پرسن اپنی جگہ پہ ناراض نظر آ رہا ہے، اپنی جگہ پہ خفا نظر آ رہا ہے، اس کو لگتا ہے کہ اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے یا زیادتی کی گئی ہے. لیکن یہاں پہ ساتھ ہی ساتھ یہ آپ کا بھی بیہیویئر جو ہے وہ چینج کی طرف جو ہے وہ نظر آ رہا ہے. لیکن یہ 3 5 جو ہے یہ کوئی بہت اچھا سائن اور سمٹم جو ہے وہ نہیں ہے. تینوں 5 جو ہیں وہ نیگیٹیو ہیں، 5 آف پینٹیکلز، 5 آف وانڈز اور 5 آف سورڈز. ابھی بھی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ خود جو ہے وہ اس پرسن کا کچھ نہ کچھ بینیفٹ اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ یہ پرسن تو بہرحال اپنی جگہ پہ بہت سخت ناراض اور خفا ہے آپ سے، اور اس کو بہت زیادہ احساس ہے کہ آپ نے اس کے ساتھ زیادتی کی ہے. ابھی آپ کو یا تو ان کو منانے کی کوشش کرنی پڑے گی آنے والے دنوں میں، اور یا پھر کوئی نہ کوئی ایسا انہیں بینیفٹ دینا پڑے گا جس سے وہ آپ کی طرف متوجہ ہو سکیں. اب ہم دیکھتے ہیں یہی کارڈز ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کریئر کے حوالے سے جو سچویشن ہے. سو کنگ آف وانڈز، لورز اور 5 آف پینٹیکلز. آپ یقیناً کسی اچھی جاب کے اوپر تھے جو کہ پھر آپ نے کوئٹ کر دی، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ معاملہ جو ہے یہ لاسٹ ایئر کا ہو، اور اس کے بعد کا ٹائم پیریڈ آپ نے کافی مشکل گزارا ہو، خاص طور پہ جو کہ 2021 کا اینڈ ہے، جب سردی شروع ہو جاتی ہے تو وہ ہو سکتا ہے ٹائم پیریڈ آپ نے فائنینشیل کرنچ کے اندر گزارا ہو، یا فائنینشلی بہت زیادہ تنگی رہی ہو، اور اس کے بعد نئے سال کے آغاز میں یا فیبری کے مہینے میں اور فیبری کے سیکنڈ ہاف میں ایک نیا سٹارٹ جو ہے وہ یہاں پہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. اچھا، اب یہ نیا سٹارٹ تو آپ نے لے لیا ہے، لیکن یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے کہ جب بھی ہم کوئی نئی جاب سٹارٹ کرتے ہیں تو شروع میں وہاں پہ بہت زیادہ کمپٹیشن اور بہت زیادہ برڈنڈ قسم کی سچویشن ہوتی ہے. کام نیا ہو سکتا ہے کہ اس جاب کا کوئی لنک اپ نہ ہو آپ کے پاسٹ کے ایکسپیرینس سے، یا چونکہ آپ نے زیرو سے دوبارہ ایک دفعہ سٹارٹ کیا ہے تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو بہت زیادہ پریشر اس قسم کا ہو، ان کاموں کا ہو جو کہ آپ کو اب کرنے کی عادت نہیں رہی ہے. تو یہ 15 ڈیز 12 ڈیز جو ہیں وہ اس لحاظ سے مشکل نظر آ رہے ہیں کہ جہاں آپ نے نیا سٹارٹ لیا ہے وہاں پہ بہت زیادہ ڈیوٹیز ہیں آپ کی، یا بہت ٹف ٹائم ہو سکتا ہے کہ ڈیوٹی آرز بہت زیادہ ٹف ہوں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ لوگ بہت زیادہ کوآپریٹیو نہ ہوں اور ان کی طرف سے بھی آپ کو خواہ مخواہ کے ایک کمپٹیشن جو ہے وہ بھگتنی پڑے. سو یہ 15 ڈیز کام کے حوالے سے کافی مشکل نظر آ رہے ہیں. آنے والے دنوں میں کنگ آف پینٹیکلز، جسٹس، 5 آف سورڈز کا کارڈ موجود ہے. مجھے یہ لگتا ہے کہ 15 مئی کے آس پاس کا جو ٹائم پیریڈ ہے وہ آپ کی پوزیشن کو فائنینشلی بہتر بناتا ہوا نظر آ رہا ہے. یا تو کوئی اماؤنٹ آپ کو ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے، یا پھر یہ کہ جاب کے اوپر ہی آپ کی کوئی پروموشن یا کوئی ترقی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس چیز کو اچیو کرنے کے لیے، اس سٹیٹس کو اچیو کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی لیگلی آپ کو سپورٹ مل جائے. ٹھیک ہے، جیسے کوئی ڈاکیومنٹ اس قسم کا تھا جو رکا ہوا ہے اور اب وہ مل گیا ہے آپ کو. کچھ لوگوں کے لیے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو امیگریشن کے کچھ کاغذات مل گئے ہیں، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو کوئی سٹیزن شپ مل گئی ہے، یہ بھی پاسبلٹی ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ 5 آف سورڈز کا کارڈ موجود ہے. چیٹنگ سے آپ کو اوائڈ کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ چیٹنگ آپ کی جو ہے وہ بہت جلدی پکڑی جائے گی. اور یہ بھی ایک دوسری بات ایک یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اب اس کے بعد جب یہ سب کچھ ہو گیا ہے، ہو جائے پروسیس، تو اس کے بعد ٹائم ایسا ہے کہ جہاں پہ آپ کو لوگوں کو پریورٹائز کرنے کی ضرورت ہے. ہر وقت میں کرنے کی بجائے لوگوں کو بھی موقع دیں، لوگوں کی بھی بات سنیں، لوگوں کو بھی ایز آؤٹ کرنے کی کوشش کریں. بہرحال یہ 3 5 جو ہیں یہ ایسے ہیں جن کے بارے میں آپ کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ آپ کی زندگی میں کیا رول جو ہے وہ پلے کر رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی، یہ ہو گیا ایکویریس، سن، مون اینڈ اسینڈنٹ. فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا. میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ کے ساتھ پھر ملوں گی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. خدا حافظ.